बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब किसी इंसान पर अच्छा वक्त आता है तो उसके अच्छे वक्त आने से पहले 5 निशानियां ज़ाहिर होती हैं। जब अल्लाह ताला चाहता है तो फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब और कैसे किसी इंसान का वक्त बदल जाए, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, बुरे वक्त से अच्छा वक्त आने वाला हो, तो उस इंसान पर अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। यानी आप इस बात का अंदाज़ा कैसे लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको इस बात का इल्म नहीं है तो ये सब बातें जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बताई हुई 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो किसी इंसान के अच्छा वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। यानी अगर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में 5 निशानियों में से कोई एक निशानी देखने को मिल जाए तो उस इंसान को समझ जाना चाहिए कि अनकरीब उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाज़रीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या अली, क्या किसी इंसान को इस बात का पता चल सकता है कि उसका अच्छा वक्त कब आएगा, या अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्स की बात सुनकर मुस्कुराए और फरमाया, अल्लाह ताला इंसान का वक्त बदलने और अच्छा वक्त शुरू होने से पहले 5 निशानियां ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द उसका वक्त बदलने वाला है और उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उस शख्स ने अर्ज़ किया, या अली, वो 5 निशानियां कौन कौन सी हैं जो अच्छा वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। उस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, वो 5 निशानियां ये हैं। नंबर 1, फजर की नमाज के वक्त आँख का खुलना। आपने फरमाया, जब किसी इंसान की आंखें नमाज फजर के वक्त खुलने लग जाएं और उसके दिल में बिस्तर को छोड़कर नमाज पढ़ने का शौक़ पैदा हो जाए और अल्लाह को राज़ी करने का शौक़ पैदा हो जाए, या इसे ऐसा महसूस होने लगे कि इसका रब इसको अपनी तरफ बुला रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, उसका वक्त बदलने वाला है, इसे ज़िंदगी में एक नया और रोशन रास्ता मिलने वाला है। क्योंकि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये सुना है कि नमाज फ़जर के वक्त उठने वालों की अल्लाह ताला खुद हिफाजत फरमाता है और उनको अपनी रहमत में घेर लेता है और ज़िंदगी में कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ नसीब फरमाता है। अगर आपकी आंख भी नमाज फ़जर के वक्त खुलना शुरू हो जाए और आपके दिल में भी इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, तो समझ जाएं कि आपका वक्त भी बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको अल्लाह ताला का दीन समझ आना शुरू हो जाए। आपने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी को अपना महबूब बना लेता है तो इसे दीन की समझ बूझ अता फरमाता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने खुद नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया का इल्म तो हर किसी को अता करता है, लेकिन दीन का इल्म उस शख्स को अता करता है जिसे वो पसंद फरमा लेता है। और फिर फरमाया, इल्म एक नूर है, खुदा जिसे चाहता है उसके दिल में वो नूर डाल देता है और फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत, रसूल खुदा की मोहब्बत पैदा हो जाती है। अल्लाह ताला का जिक्र करने और उसकी इबादत करने का शौक़ पैदा हो जाता है और उसका दिल ज़िक्र इलाही के लिए तड़पने लगता है। नाज़रीन, यही वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि उस शख्स का अच्छा वक्त शुरू होने वाला है और बुरा वक्त ख़त्म होने वाला है। नंबर 3, आज़माइशों में सब्र करने लग जाना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी बंदे को पसंद फरमाता है तो इसे थोड़ी आज़माइश में भी डालता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने रसूल खुदा को ये कहते हुए सुना है कि जब अल्लाह ताला किसी इंसान को अपना महबूब, अपना प्यारा बनाता है तो परेशानियों और मुसीबतों से उसकी आज़माइश भी करता है। अल्लाह ताला देखना चाहता है कि मेरा ये बंदा इस मुसीबत पर सब्र और शुक्र से काम लेता है या मेरी नाशुक्री और नाफरमानी करता है। जब इंसान अल्लाह ताला के फ़ैसले पर राज़ी हो जाए तो अल्लाह ताला भी उस शख्स को उसकी दुनिया में भी राज़ी करता है और आखिरत में भी राज़ी करेगा। और जो शख्स शैतान की बातों में आ जाए और ये सोचने लग जाए कि मेरे साथ तो बहुत बुरा हुआ है, हालांकि मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, रोज़ा भी रखता हूँ, उसकी इबादत भी करता हूँ, ये परेशानियाँ और मुसीबतें आखिर मेरे ही मुकद्दर में क्यों हैं। लोग अक्सर दुख और परेशानी की हालत में ऐसा सोचते हैं, लेकिन याद रखें, एक मुसलमान को ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए, मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि मायूसी कुफ्र है और अल्लाह ताला कुफ्र को नापसंद फरमाता है। इसे ऐसे लोगों की तरफ देखना चाहिए जो इससे कहीं ज़्यादा दुख दर्द और मुसीबतों में मुब्तला हैं, ताकि इसका दुख दर्द कम हो जाए और इसे अल्लाह ताला के फ़ैसले पर राज़ी रहना चाहिए।
ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، ہر وقت کہتے ہو اللہ تعالیٰ انسان سے بہت محبت کرتا ہے، اگر اللہ تم سے محبت کرتا تو تمہیں اتنی مار کیوں پڑتی؟ اس پر حضرت بلال نے فرمایا، اے شخص، جب تم بازار میں برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو اسے بجا بجا کر دیکھتے ہو کہ مضبوط ہے کہ نہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی کوئی مقام عطا کرنے سے پہلے مجھے آزمایا۔ حضرت بلال حبشی وہ صحابی ہیں جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کی آڑ سنائی دی۔ یہ منظر دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، یہاں کون ہے؟ کس کے قدموں کی آواز آ رہی ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ حضرت بلال حبشی ہیں۔ پھر اللہ کے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو اس پر حضرت بلال نے فرمایا، یا رسول اللہ، یہ عمل آپ ہی نے مجھے بتایا تھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اس لیے میں ہر وقت روزے کی حالت میں اور باوضو رہتا ہوں۔ جب میں وضو کر لیتا ہوں تو پھر 2 رکعت نفل بھی ادا کرتا ہوں، یہی وجہ ہے، اسی عمل کی وجہ سے میرے قدموں کی آہٹ عرش تک سنائی دیتی ہے۔ تو اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر شادابی اور رونق آنے لگ جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس انسان کو اپنا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر نور آنے لگتا ہے، اس نور کی وجہ سے اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے۔ ایسا انسان پھر ہر وقت دنیا کے سامنے خوشی کا اظہار کرتا ہے، بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ اس انسان سے بڑا پرسکون انسان دنیا میں کوئی اور ہے ہی نہیں۔ وہ ہر وقت ہر حال میں خوش نظر آتا ہے، تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشی آنے والی ہے اور اس کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے۔ ایسے انسان کو اللہ تعالیٰ اس کی امید سے بھی زیادہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، قناعت کرنا۔ ناظرین، قناعت کا مطلب ہے حلال طریقے سے جتنا مل جائے اس پر راضی رہنا، زیادہ حرص اور لالچ سے ہمیشہ بچتے رہنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، قناعت ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ قناعت کرنے سے خرچوں میں کمی آ جاتی ہے، جس سے مال و رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ قناعت کی وجہ سے انسان کے دل میں حرص اور لالچ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر جب اس کے پاس زیادہ مال آتا ہے تو وہ اسے غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنا شروع کر دیتا ہے۔ جب کوئی انسان اپنا مال غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنے لگ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص پر اپنے غیب کے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا وقت بدلنے لگ جاتا ہے، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے۔ ایسا شخص پھر کبھی بھی شکوہ شکایت نہیں کرتا، بلکہ کہتا ہے اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر ہی کرتا ہے۔ تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے جبرائیل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ پھر جبرائیل علیہ السلام منادی کراتے ہیں کہ یہ بندہ اب اللہ تعالیٰ کا محبوب بن چکا ہے۔ اس منادی کو سن کر 7 آسمان کے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا پر آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے، فلاں شخص اللہ کا محبوب ہے، آسمان کے تمام فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے اگر ایک نشانی بھی دیکھنے کو مل جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت جلد اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔